अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा को बगैर नमाज जनाजा के क्यों दफन कर दिया गया। तो मेरे भाइयों, बहुत ही अहम वीडियो होने वाली है, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के हम अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो मेरे भाइयों, एक बार हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और अर्ज़ करने लगे कि ए अल्लाह के रसूल, ये आपकी बीवी खदीजा जब आपके पास खाना लेकर आए तो उनसे कह देना कि अल्लाह ताला ने उन्हें सलाम भेजा है और उनसे मेरा भी सलाम कह देना। फिर उन्हें जन्नत में मोतियों के महल की खुशखबरी दे देना कि जिसमें ना कोई शोर होगा और ना ही कोई आजमाइश। तो मेरे भाइयों, हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ही वो पहली हस्ती है जिन्हें जन्नत में महल की खुशखबरी सुनाई गई और खुद अल्लाह ताला ने उन्हें सलाम भेजा। कुरान पाक में सबसे पहले आपको ही उम्मुल मोमिनीन के लक़ब से पुकारा गया, क्योंकि आप ही ने सबसे पहले आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नबी होने की तस्दीक की थी। आपका नसब अपने वालिद खुवैलद बिन असद के 4 सिलसिलों के बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ मिल जाता है। बचपन ही में आपके वालिद का इंतकाल हो गया था और फिर आपकी अम्मी ने आपको पाला पोसा, लेकिन इत्तेफाक ये कि आपकी अम्मी भी ज़्यादा दिन तक जिंदा ना रह सकी और एक जंग में उन्हें भी शहीद कर दिया गया। वालिद की वफ़ात के बाद हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने वालिद का तिजारती काम संभाला और फिर ऐसी महारत से तिजारत की कि पूरे मक्का में आपसे ज़्यादा मालदार औरत और कोई भी नहीं थी। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पिछले ज़माने की सबसे बेहतरीन औरत हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम है और इस ज़माने की सबसे बेहतरीन औरत मेरी बीवी खदीजा है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक बार हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ज़मीन पर 4 लकीरें खींची और फरमाया कि क्या तुम जानते हो कि ये क्या है? तो सहाबा इकराम ने जवाब दिया कि अल्लाह और उसके रसूल ज़्यादा जानते हैं। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जन्नत की बेहतरीन औरतें हैं, जिनमें खदीजा बिनते खुवैलद, हज़रत फ़ातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और हज़रत आसिया बिनते मज़ाहिम, हज़रत मरियम बिनते इमरान है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के निकाह से पहले हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा का शुमार मक्का के बड़े मालदारों में होता था, क्योंकि आपके पास तिजारत के लिए पूरे 8000 ऊँट मौजूद थे। इन्हीं ऊँटों पर हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा का सामान शाम और यमन जैसे बड़े इलाकों में जाया करता था। इस तिजारत से हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा को बहुत नफ़ा होता और आपका किरदार इतना साफ था कि मक्का वाले आपके किरदार की कसम खाया करते थे और इसी वजह से आपको ताहिरा के लक़ब से भी पुकारा जाता था। फिर जब उन्हें हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में मालूम हुआ कि आप बहुत ईमानदार और मेहनती है, तो हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने आप मेरे पास आकर तिजारती काफ़िले की देखभाल करें। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस काम के लिए राज़ी हो गए। हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपनी तिजारती कारोबार में शरीक कर लिया और कई बार अपना सामान तिजारती देकर बाहर मुल्क भी भेजा। हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ईमानदारी व सच्चाई से इतने ज़्यादा मुतासिर हुई कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को शादी का पैगाम भेज दिया, जिसको हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने बड़ों के मशवरे के बाद कबूल फरमा लिया। हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा से शादी के बाद हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपने मकसद के लिए ज़बरदस्त मदद मिली। वो एक ऐसा ज़माना था कि जिसमें एक आदमी की कई कई बीवियाँ हुआ करती थी, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में जब तक हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा जिंदा रही, आपने दूसरी शादी नहीं की। फिर जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तबलीग का काम शुरू किया तो आपको लोगों की ज़बरदस्त मुखालफत का सामना करना पड़ा। इस मौके पर जिस तरह हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने
آپ کی ہمت بڑھائی تو تاریخ میں ویسی مثالیں ملنا مشکل ہے۔ 10 سال تک حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے خاندانی تعلقات اور اپنے دولت کے ذریعے اپنے شوہر حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بھرپور مدد کی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب کبھی بھی حضرت ختیجہ کا ذکر فرماتے تو ان کی بہت زیادہ تعریفیں کرتے ہیں۔ ایک دن مجھے غصہ آ گیا کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہر وقت ختیجہ کی ہی تعریفیں کیا کرتے ہیں، تو میں نے غصے میں کہہ دیا کہ آپ تو ہر وقت ختیجہ کو ہی یاد کیا کرتے ہیں، جبکہ اللہ نے آپ کو اس سے بھی بہترین بیویاں دی ہے۔ تو حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری ختیجہ تو ایسی تھی کہ وہ مجھ پر اس وقت ایمان لائی جب لوگ میرا انکار کر رہے تھے، اور ان سے میری جب تصدیق کی جب لوگ مجھے جھٹلا رہے تھے، اور اپنے مال سے اس وقت میری مدد کی جب لوگ مجھے محروم کر رہے تھے۔ ہجرت سے 3 سال پہلے 10 رمضان المبارک کو حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات ہو گئی۔ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پہلی بیوی تھی۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بہت محبت تھی، یہاں تک کہ ان کی زندگی میں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دوسرا کوئی نکاح نہیں فرمایا۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات پر ان کی نماز جنازہ کیوں نہیں پڑھائی گئی؟ آخر وہ کیا وجہ تھی کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی اس پہلی بیوی کو بغیر نماز جنازہ کے ہی دفن کر دیا؟ تو آئیے میرے بھائیوں، آپ کو اس کی حقیقت بتاتے ہیں کہ کیوں حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بغیر نماز جنازہ کے ہی دفن کر دیا گیا۔ تو میرے بھائیوں، حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے نکاح کے بعد تقریباً 25 سال تک زندہ رہی، اور پھر ہجرت سے 3 سال پہلے 10 رمضان المبارک کو آپ کا انتقال ہو گیا۔ اب وفات پر حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی نماز جنازہ اس لیے نہیں پڑھائی گئی کیونکہ اس وقت تک نماز جنازہ کا حکم ہی نازل نہیں ہوا تھا، بلکہ مردے کو ایسے ہی بغیر نماز جنازہ قبر میں دفن کر دیا جاتا تھا۔ آپ کی معلومات کے لیے بتاتے چلے کہ اس وقت نماز جنازہ تو دور بلکہ 5 وقت کی نماز بھی فرض نہیں ہوئی تھی۔ اس طرح رمضان المبارک کا مہینہ ہونے کے باوجود کیونکہ اس وقت تک روزے بھی فرض نہیں ہوئے تھے، حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات سے پہلے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ایک اور مصیبت آ چکی تھی، وہ یہ کہ آپ کے سب سے محبوب چچا حضرت ابو طالب کی بھی ابھی 1 ہفتہ پہلے ہی وفات ہوئی تھی کہ اس سے 1 ہفتے بعد حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات ہو گئی، اور وہ بھی آپ کو چھوڑ کر اس دنیا سے چلی گئی۔ اب آپ کا دنیا میں کوئی ایسا سہارا نہ بچا تھا کہ جسے آپ اپنے غم سنا سکے۔ صرف 4 بیٹیاں ہی تھیں۔ چچا ابو طالب اور بی بی ختیجہ کی وفات کا غم حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ایسا پڑا کہ آپ بہت زیادہ غمگین رہنے لگے، اس لیے آپ نے اس سال کا نام عام الحزن رکھ دیا، مطلب غم کا سال۔ روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات پر خود حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان کی قبر میں اترے اور اپنی سب سے ہمدرد بیوی کو آنسوؤں کے ساتھ زمین کے حوالے کر دیا۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی بیوی ختیجہ سے اتنی زیادہ محبت کرتے تھے کہ ان کی وفات کے بعد جب بھی کوئی بکری ذبح کرتے تو اس کا گوشت حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سہیلیوں کے گھر ضرور بھیجتے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب تک حیات میں رہے تب تک اپنی بیوی ختیجہ کو یاد کر اکثر رویا کرتے تھے۔ تو میرے بھائیوں، فی الحال اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اللہ تعالی ہمیں بھی ان سچے واقعات سننے کی توفیق میں حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ایک طریقے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو میرے بھائیوں، اب ہمیں اجازت دیجیے، ہم ملیں گے انشاءاللہ تعالی آپ سے ایک نئی اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔